बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो अभी भी ये समझते हैं कि पुर्तगाल जाना आसान है, और तो आज की वीडियो आपके लिए ख़ास तौर पर मैंने ये बनाई है, सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की है क्योंकि सोशल मीडिया पर दो तरह की जो है बातें सुनने को मिलती हैं। एक तरफ तो लोग ये कहते हैं कि जी यूरोप जाना तकरीबन अब नामुमकिन हो चुका है, और दूसरी तरफ कुछ लोग चीज़ों को इतना आसान बनाकर पेश करते हैं कि जी आपको रिहायशी कार्ड, टीआरसी कार्ड अगले ही हफ्ते मिल जाएगा, आपकी लाइव ज़िंदगी जो है मुकम्मल तौर पर शुरू हो जाएगी। लेकिन हकीकत जो होती है व्यूवर्स, वो इन दोनों चीज़ों के दरमियान में ही होती है। लेकिन आज मैं आपको पुर्तगाल की वो सूरत हाल जो है बताऊंगा इस वीडियो में, जो अक्सर लोग आपको नहीं बताते। सबसे पहले ये बात समझ लें कि पुर्तगाल का इमिग्रेशन का निज़ाम पहले जैसा अब बिल्कुल नहीं रहा। सबसे पहले ये बात आप समझ लें, गुज़श्ता कुछ कुछ अरसे से बहुत सारी तब्दीलियां आई हैं पुर्तगाल के कवानीन में। जांच पड़ताल का तरीका जुकार जो है वो पहले से और ज़्यादा स्लो हो गया है, यानी कि सुस्त हो गया है। पहले लोग निस्बतन पुर्तगाल जाने के लिए आसानी से अपने मामलात जो थे मुकम्मल कर लेते थे, लेकिन अब सफारत खानों में यानी कि एम्बेसियों में कागजात की जांच पड़ताल का वक्त बहुत ज़्यादा अब ले रहा है पुर्तगाल। इसीलिए ताख़ीर, वक्त का ना मिलना, अपॉइंटमेंट लेट मिलना, महंगी मिलना, कागजात के मसाइल अब बहुत आम हो चुके हैं पुर्तगाल के वीज़ा के हवाले से पाकिस्तान से। लेकिन इसके बावजूद भी पुर्तगाल अभी भी उन चंद यूरोपियन कंट्रीज़ में शामिल है जहां रिहाइश के रास्ते मुकम्मल तौर पर बंद नहीं हुए। ये एक बहुत बड़ी बात है। अब सवाल ये है कि लोग पुर्तगाल में इतनी ज़्यादा दिलचस्पी अभी भी पाकिस्तान से या इंडिया से या दीगर थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज से क्यों ले रहे हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह आप सब जानते हैं, पुर्तगाल यूरोपियन यूनियन का मेंबर है और शेंगन का हिस्सा है। यानी अगर आपके पास पुर्तगाल का टीआरसी कार्ड या कोई भी वीज़ा अगर हो तो फिर पूरे शेंगन में सफ़र करना आपके लिए फ्री हो जाता है और आसान हो जाता है। जिन लोगों ने बार बार शेंगन वीज़ा पाकिस्तान से या इंडिया से लगवाया, तो वो ये समझ सकते हैं कि जी हर दफ़ा बैंक स्टेटमेंट दिखाना, अपॉइंटमेंट लेना, होटल बुकिंग करवाना, ट्रैवल प्लान बनवाना और गैर यकीनी सूरत हाल का सामना करना पड़ता है। इसीलिए लोग पुर्तगाल का वो टीआरसी कार्ड, जिसको रिहायशी रेजिडेंस कार्ड भी कहते हैं, वो हासिल करने में ज़्यादा दिलचस्पी लेते हैं। अब आते हैं उन वीज़ों या उन तरीक़ाकार की तरफ जिनके बारे में लोग ज़्यादा पूछते हैं पुर्तगाल के हवाले से। सबसे पहले जी हम बात कर लें पुर्तगाल का आर्टिकल 92 यानी कि आर्टिकल 92। ये तरीका उन लोगों के लिए होता है जिनके पास पहले से किसी शेंगन मुल्क का विजिट वीज़ा मौजूद है। वो पुर्तगाल आते हैं किसी टेक्निकल ट्रेनिंग या तरबियती कोर्स के बारे में, पहले से किसी शेंगन मुल्क का आपके पास वीज़ा हो, तो फिर आपका रिहाइश का अमल जो है पुर्तगाल में आसान हो जाता है। कागज़ों में ये काफ़ी अच्छा लगता है, लेकिन हकीकत में इस अमल में बहुत ही गैर यकीनी सूरत हाल बहुत ज़्यादा है। कुछ लोगों को जल्दी वक्त मिल जाता है, कुछ लोग महीनों में इंतज़ार करते रहते हैं, कुछ को कार्ड मिल जाता है और कुछ अभी भी अमल में होते हैं। पुर्तगाल का निज़ाम काफ़ी हद तक हर फर्द के हिसाब से चलता है, इसीलिए दुरुस्त वक्त बताना जो है बहुत मुश्किल है। लेकिन एक सवाल और आप लोग बहुत पूछते हैं कि क्या आर्टिकल 92 पर आकर आप लोग काम कर सकते हैं या काम किया जा सकता है या नहीं। कानूनी तौर पर इस सवाल का जवाब है हाँ, आप कर सकते हैं। लेकिन पुर्तगाल में कोई भी काम इतनी आसानी से नहीं मिलता, क्योंकि ज़ुबान का, लैंग्वेज का बहुत मसला है। इसीलिए यह तरीका उन लोगों के लिए बेहतर होता है जो पहले से ऑनलाइन अर्निंग कर रहे हैं, डिजिटल नोमैड वर्कर्स हैं, फ्रीलांसर्स हैं, जैस आज़ाद काम करने वाले लोग जो अपने ही घर में बैठकर कंप्यूटर लैपटॉप पर काम करते हैं। उनके लिए ये आर्टिकल 92 वाला वीज़ा बहुत अच्छा है। अब बात करते हैं जी D7 वीज़ा की। ये ऐसा वीज़ा है जिसमें आपके पास मुस्तकिल आमदनी जो है होनी चाहिए, यानी ऐसी आमदनी जो नौकरी के बगैर आ रही हो, आपके पास पैसिव इनकम, मसलन किराए की आमदनी, सरमायाकारी के ज़रिए आमदनी, जिस तरह बैंकों में, म्यूचुअल फंड्स में लोग पैसे फिक्स करवा लेते हैं, रेंटल इनकम आ रही है वगैरह वगैरह, मुनाफा बैंक से आ रहा है। साथ ही बैंक में मुनासिब बचत भी आपने यानी कि सेविंग भी दिखानी है, क्योंकि पुर्तगाल ये देखना चाहता है कि आप अपने अखराजात खुद पूरे कर सकते हैं कि नहीं। ये वीज़ा उन लोगों के लिए अच्छा है, ये आर्टिकल, जिनकी माली हालत मजबूत है
لیکن اب اس میں جانچ پڑتال کافی بڑھ چکی ہے۔ اس کے بعد آتا ہے جی D8 ویزا، جو یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو آن لائن یا دور بیٹھ کر کام کرتے ہیں، جیسے ڈیجیٹل نومیڈ ورکرز۔ اگر کوئی شخص ہر ماہ اچھی آمدنی ظاہر کر سکتا ہو تو وہ اس D8 ویزا پر آ سکتا ہے۔ اس کے لیے یہ ایک مضبوط راستہ ہے، لیکن یہاں سب سے اہم چیز کاغذات ہیں، ڈاکومنٹس۔ صرف آمدنی ہونا کافی نہیں، بلکہ اس کا مکمل ثبوت، کانٹریکٹس اور بینک لین دین یعنی کہ بینک سٹیٹمنٹ بہت ضروری ہے۔ پھر D2 ویزا ہے، جو کاروبار اور نئے پلاننگ، جو نیا بزنس کرنا چاہ رہے ہیں اور پرتگال میں آ کر کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں یا کسی ادارے کے ساتھ مل کر نیا کوئی کاروبار یا بزنس پلان بنانا چاہتے ہیں، تو یہ راستہ بھی موجود ہے D2 ویزا پرتگال کا۔ لیکن سچ یہ ہے کہ یہ D2 ویزا، یہ عمل، یہ پریکٹیکل میں بہت مہنگا اور مشکل ہوتا ہے، کیونکہ اس میں کاروباری منصوبہ بندی، پلاننگ، منظوری اور کافی ڈاکومنٹیشن کے پروسیس اس میں شامل ہوتے ہیں۔ اب یہاں ایک اہم بات سمجھ لیں، ہر ملک کا امیگریشن نظام سوشل میڈیا ویڈیوز میں جتنا آسان ہوتا ہے، جتنا خوبصورت آپ کو نظر آتا ہے، اتنا پریکٹیکل میں ہوتا نہیں ہے۔ لوگ صرف آپ کو ون سائڈ کی کامیابی دکھاتے ہیں، لیکن مہینوں کا انتظار، ذہنی دباؤ، کاغذات کے مسائل، بیوروکریسی، ریڈ ٹیپ اور غیر یقینی صورتحال کے بارے میں بہت کم لوگ بات کرتے ہیں اس حوالے سے۔ اسی لیے اگر کوئی یورپ مستقل آنے کا سوچ رہا ہے تو اس ذہنی دباؤ پر آپ کو تیار ہونا ہے ہر صورت، کیونکہ امیگریشن صرف ویزا ہوتا ہے، ویزا نہیں ہوتا یہ، بلکہ ایک صبر کا امتحان ہوتا ہے اور بہت سارے پروسیسز سے آپ کو گزرنا پڑتا ہے۔ میرے خیال میں پرتگال ان لوگوں کے لیے بہتر ہے جو لمبے وقت کی منصوبہ بندی رکھتے ہوں، مالی طور پر مضبوط ہوں یا پہلے سے آن لائن ارننگ کر رہے ہوں۔ اگر کسی کو فوراً رہائش چاہیے تو پھر شاید یورپ بہترین راستہ، اور یورپ میں پرتگال آپ کے لیے بہترین راستہ نہ ہو، کیونکہ یہاں تقریباً ہر چیز جو ہے ایک وقت لیتی ہے، ایک ٹائم لیتی ہے۔ آخر میں صرف یہ کہوں گا کہ اگر آپ پرتگال یا یورپ میں مستقل ہونے کا سوچ رہے ہیں تو صرف سوشل میڈیا کی باتوں پر ہرگز مت آئیے، حقیقت کو سمجھیں۔ نہ ہر چیز ناممکن ہے اور نہ ہی ہر چیز ایک رات میں آسانی سے ہو جاتی ہے۔ صحیح معلومات، صبر اور حقیقت پسندانہ سوچ ہو تو راستے ابھی بھی موجود ہیں۔ تو یہ تھی ہماری پرتگال کے حوالے سے ویڈیو۔ اگر اس حوالے سے آپ کو کوئی انفارمیشن چاہیے تو آپ ہم سے پیڈ کال سیشن کے ذریعے اپنا کیس ڈسکس کر سکتے ہیں۔ نارمل چارجز 30 منٹ کی کال، ہم آپ کی پوری بات سنیں گے، اپنی پوری بات بتائیں گے اور آپ کو کوئی نہ کوئی ڈیفینیٹلی ایکشن پلان ضرور دیں گے، جس پر عمل کر آپ کسی بھی اچھے کنٹری کا ایک اسپیسیفک ٹائم سپین میں اپنا ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر اس کے علاوہ آپ کو کسی کنٹری کی ٹورسٹ ویزا یا وزٹ ویزا فائل تیار کروانی ہے ہم سے، جیسے کینیڈا، UK، شینگن وغیرہ کی، تو ہم اس حوالے سے بھی آپ کی پوری فائل تیار کر کے دے سکتے ہیں۔ اگر آپ کو فائل تیار نہیں کروانی تو آپ کو کوئی ایک اسپیسیفک ڈاکومنٹ تیار کروانا ہے، جیسے ڈمی فلائٹ بکنگ، ڈمی فلائٹ ریزرویشن، ویزا ریکویسٹ لیٹر جس کو ویزا کور لیٹر بھی کہتے ہیں، ہوٹل بکنگ، ٹریول پلان وغیرہ، تو آپ کوئی ایک ڈاکومنٹ بھی ہم سے تیار کروا سکتے ہیں۔ لیکن اوبویسلی جو بھی سروس، ایک سروس یا دو سروس یا بنچ آف سروسز آپ ہم سے لیں گے، وہ ایک پیڈ سروس ہوگی۔ تو ویڈیو کو کائنڈلی زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔